बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, ज़मीर फ़रोश पार्टी ने आखिरकार ज़मीर के सौदे करना शुरू कर दिए और मंडियाँ लगा दी। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, वसीम कादिर जो कि पीटीआई के उम्मीदवार थे, उन्हें उठाकर उनके भी ज़मीर का सौदा कर दिया। आइए सबसे पहले लतीफ़ खोसा की ये वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद गुफ्तगू जारी करते हैं। आज एक और डेवलपमेंट हुई है कि हल्का NA 121 से जो कामयाब उम्मीदवार थे वसीम कादिर साहब, उनको जो हमने थोड़ी देर पहले स्क्रीन पर नमूदार होते देखा, और उन्होंने मरीम नवाज साहिबा के साथ खड़े होकर वीडियो बनाई जिसमें उन्होंने कहा कि वो वापस अपने घर जा रहे हैं। सो अपेरेंटली एज ऑफ नाउ NA 121 जो तहरीक इंसाफ में के वोटों से मुंतखब हुए हैं वसीम कादिर साहब, अब वो नून लीग को बाज़ाब्ता तौर पर ज्वाइन कर रहे हैं। ये सारे क्या मामला है, इस पर बात करेंगे। लतीफ़ खोसा साहब हमारे साथ मौजूद है, साबिक गवर्नर पंजाब, खुद भी इलेक्शन लड़ा लाहौर से, बड़े ही वाज़े मार्जिन से जीता। मुबारक है खोसा साहब आपको बहुत ज्यादा। एक एक पॉइंट करके आगे चलते हैं। सबसे पहले अगर ये वसीम कादिर साहब का केस देख लें, NA 121 से जीता उन्होंने PTI का वोट लेकर, अब वो नून लीग के साथ बैठ गए हैं। कानूनी कदगन तो कोई नहीं है, जाहिर सी बात है, वो एक आजाद उम्मीदवार के तौर पे हैं तो वो ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए मारिया, ये इंतहाई शर्मनाक जो की गई है, क्योंकि यहाँ से रोहिल असगर साहब जो हैं ये PMLN के उम्मीदवार ही नहीं है, बल्कि ये शरीफ खान बादे का हिस्सा हैं। और आपने देखा कि कितना पुरतशद्दद इनका जो है कैंपेन थी, जिसमें इन्होंने बाकायदा थप्पड़ भी मारे थे कैंपेन के दौरान में। और आपके सारे चैनल्स ने इनकी माशाअल्लाह ये जबिल्लत को दिखाया था। तो ये जो है, अगर इस अंदाज से ये समझते हैं कि वसीम कादिर को आज अगवा करके सुबह से और फिर उसकी जो है सॉफ्टवेयर को अपडेट करके या गरारी उसकी जो है रिवर्स की गई है, तो आपका क्या ख्याल है कि ये इसको कोई इलाके में कोई घुसने भी देगा, आने भी देगा? इसके अपने घर वाले भी शायद इसको जो है आने से जो है एतराज करें, पनाह इससे ले लें, क्योंकि जो गमो गुस्सा और जो गैज़ो गज़ब अवाम का हमने देखा ये 8 फरवरी को, आप यकीन कीजिएगा जैसा जिस तरह लोग बालिहाना तौर पर निकले हैं और जिस तरह लोगों ने अपने यानी अख्तियार को इस्तेमाल किया है, अपने आप को एक रियासत का तस्वर करते हुए कि हमारा ये इससे कहा कि आईन में कि हम जिसको चाहेंगे असेंबली में या पार्लियामान में भेजेंगे, वहां से जो हुकूमत बनेगी वो हमारी हुकूमत, हमारे नुमाइंदों की हुकूमत बनेगी। तो पाकिस्तान की तारीख में मैंने पहली मर्तबा देखा है कि लोगों ने वालेहाना तौर पर जबर और इस्तेसाल के बावजूद, तमाम तर पाबंदियों के बावजूद और ये जंजीरें तोड़ते हुए जिस तरह से लोग अपना जोक दर जोक पोलिंग स्टेशंस पर गए और उन्हें घुमाया गया। मेरे अपने हल्के में यकीन करें कि जो PTI का पर्ची लेकर जाता था उसको कहते थे ये तुम्हारा पोलिंग स्टेशन ही नहीं है और तुम फलां जगह जाओ और फलां जगह जाओ। और फिर वो भी जरा समझ गए उनको, और फिर मुस्लिम लीग नून के कैंप से जब पर्ची लेते थे तो उन्हें जनाब VIP ट्रीटमेंट दे के उनको अंदर पोलिंग स्टेशन में और प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास जाने दिया। खोसा साहब अभी करेंगे क्या? पर्ची लेते थे। ये मुझे बताइए ना, वसीम कादिर साहब उधर चले गए हैं, क्या आपके पास कोई कानूनी चाराजोई का हक है या नहीं है? चूंकि वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है तो अब ये वोट तो PML, क्योंकि इस वक्त नंबर गेम भी है। हाँ नहीं मारिया, किसने कहा इंडिपेंडेंट है? देखिए ये जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी बैन नहीं हुई, एज अ पार्टी, पॉलिटिकल एंटिटी आइन और कानून के मुताबिक ये एग्जिस्ट करती है। इसका सिर्फ सिंबल लिया गया था और इन सारों ने बशमूल मेरे, हमने अपने नॉमिनेशन पेपर्स पर अपना PTI अपने आप को लिखा था। ठीक है। और PTI के लिए हमने जो है, इसलिए PTI सबसिस्ट करती है, PTI एग्जिस्ट करती है, PTI एज अ पॉलिटिकल पार्टी मौजूद है। और इसलिए हम जितने जो इंडिपेंडेंट इलेक्ट हुए हैं बशमूल वसीम कादिर के, हम PTI के डिसिप्लिन के और PTI के जायचे और ज़ाब्ते के पाबंद हैं। और इसलिए ये इनको तो बिल्कुल अभी आगे तो जरा चलने दें, इनका
ذرا آنے تو دیں, ہم ان کے اوپر تمام قسم کے اعتراضات بھی کریں گے, پارٹی سے ان کو جو ہے ان کا اس کا بیک لیش بھی ہوگا, اور جو عوام کا بیک لیش ہوگا اس کا تو آپ تصور دیکھ لیں. سو دے آر ناٹ انڈیپینڈنٹ ان دا سینس کہ یہ جو چاہیں, یہ جو آپ کا نمبر ہے انہوں نے عمران خان کا ووٹ لیا ہے. ہاں, ابھی جو میرے پاس نمبر ہے آپ کا 95 ہے, رائٹ. ابھی کچھ نشستوں کے اوپر آپ نے چیلنج کیا ہوا ہے, کچھ پہ اسٹے ہے, کچھ کے ریزلٹس اناؤنس نہیں ہوئے. سو مور اور لیس ابھی یہ نمبر جو ہے یہ ایسا نہیں رہے گا, اس میں رد و بدل ہوگا. لیکن جو گورنمنٹ بنانی ہے اس کے اوپر بڑی کلیئر پوزیشن ہے پی ٹی آئی کی کہ ہم کسی کے ساتھ بیٹھیں گے نہیں, اور آپ کے پاس ابھی ایز آف رائٹ ناؤ وہ نمبر نہیں ہے جس سے آپ اکیلے حکومت بنا سکیں. تو پھر اگر آپ حکومت بنانا چاہیں گے تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ دیکھیں, ایک بات تو یہ ہے کہ ہمارے پاس 129 ہے, 95 نہیں ہے. آپ جو مرضی گنتی آپ کا میڈیا یا آفیشیل جو بھی نمبر دکھاتے رہے, ہمارے 50 لوگ ایسے ہیں جو بالکل فارم 45 ہمارے پاس موجود ہیں جس میں واضح برتری ہماری حاصل ہے. اور یہ نہیں ہے کہ چند 100 اور چند ہزار ہیں, ہزاروں کی تعداد سے ہماری جو ہے عددی برتری موجود ہے. اور فارم 47 میں جو ریٹرننگ آفیسر نے دیا اس میں اس نے جو ہے وہ فارم 45 کے فگرز کو اس میں ظاہر نہیں کیا, اور اس نے جو ہے جیتے ہوئے کو ہرا دیا اور ہارے ہوئے کو جتا دیا. وہ ہماری اتنی واضح طور پر دستخط اور مہر لگے ہوئے ہیں اور سبھی کے پریزائڈنگ آفیسرز کے اور پولنگ آفیسرز کے موجود ہیں. سو اس لیے ہمیں یقین ہے, کبھی امید ہے کہ وہ 50 بھی ہمیں انشاءاللہ مل جائیں گے. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کہ 230 جو مخصوص نشستیں ہیں جس میں خواتین اور جس میں ہماری اقلیتی بھائی ہوں گے یا بہنیں ہوں گی, وہ بھی ہمیں حصہ جو ہے سب سے زیادہ ملے گا. تو ہم 170 کے لگ بھگ جو ہے ہم پہنچ جائیں گے. تو 170 اور 172 کے برابر پہنچنے سے ہم حکومت بنا سکیں گے انشاءاللہ بغیر بیساکھی کے. لیکن ماریا, اگر ہمارا کوئی ایسا ہوا تو ہم اپوزیشن میں بیٹھنا پسند کریں گے, بجائے اس کے کہ ہم کولیشنز میں کسی اور کی محتاج بن کے ہم نے دیکھ لیا ہے کہ وہ کس طریقے سے پھر ان کو جو ہے اکھاڑ پچھاڑ کی جاتی ہے اور کس طرح سے توڑ پھوڑ اور شکست کی جاتی ہے. تو جی ناظرین اکرام, جیسا کہ آپ نے لطیف کھوٹا صاحب کی یہ ویڈیو دیکھی اور انہوں نے بھی ذکر کیا وسیم قادری صاحب کا, اور جو وسیم قادری صاحب ہیں وہ پی ٹی آئی کے امیدوار بھی تھے اور پی ٹی آئی کی نشست وہ جیت چکے تھے. لیکن نشست جیتنے سے پہلے انہوں نے اس بات کا حلف اٹھایا تھا کہ میں عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا, میں اس پارٹی کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا, اور اس بات کا میں حلف اٹھاتا ہوں. اور یہ سب سے پہلے یہ ویڈیو دیکھتے ہیں, اس کے بعد اس پر مزید تبصرہ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں چودھری وسیم قادر, امیدوار حلقہ NA 121 پاکستان تحریک انصاف کا سپاہی, میں یہ حلفیہ بیان دیتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے حلقہ NA 121 سے جتوایا اور اس کی عوام نے, تو میں عمران خان صاحب کا وفادار رہوں گا. انشاءاللہ تعالیٰ اچھے برے حالات میں جیسے پہلے کھڑا تھا اسی طرح کھڑا رہوں گا, اور میرے علاقے کی عوام جو ہوگی اس کو کبھی میں مایوس نہیں کروں گا. تو اس میں بالکل ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے. میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے بات کر رہا ہوں. بہت شکریہ جی. اور جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ لطیف کھوٹا صاحب نے بھی اس بات کا ذکر کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس ان کا جو سمبل ہے وہ نہیں تھا, ان کے پاس ان کا جو نشان ہے وہ چھین لیا گیا تھا. اس کے باوجود یہ اتنا زیادہ جو کمپٹیشن ہے وہ رن ہوا. ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ نامینیشنز پیپر پر یہ باقاعدہ لکھا گیا ہے کہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا. جیسا کہ آپ لوگوں نے یہ بھی سنا کہ لطیف کھوٹا صاحب نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ وسیم قادری جب یہ معاملہ ان کا عدالت میں پیش کیا جائے گا تو ان سے نیشنل اسمبلی کی ممبرشپ بھی چھین لی جائے گی. لیکن ناظرین اکرام, اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ انہیں شرم آنی چاہیے کہ چند ٹکوں اور چند عوض کے لالچ میں آ کر, چند عہدے کے لالچ میں آ کر, لوگوں کے دباؤ میں آ کر اور ان کے پریشر میں آ کر انہوں نے جس طرح سے اپنے ضمیر فروشوں نے اپنے ضمیر بیچ دیے ہیں, انہیں اس بات پر شرم آنی چاہیے. لیکن ناظرین اکرام, مجھے دیجیے اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک الگ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.